बड़े मशहूर सहाबी हैं और बड़े मुत्तकी और परहेजगार सहाबी हैं। उनका नाम है हज़रत अलकमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। हज़रत अलकमा बड़े मुत्तकी और परहेजगार सहाबी थे। नमाज, रोज़ा, सदका, खैरात, इबादतें बजा लाते थे। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बीमार हो गए और इतने बीमार हो गए कि आपकी बीमारी बढ़ते बढ़ते यहाँ तक पहुँच गई कि आपके आखिरी वक्त आ गया। जब आखिरी वक्त आया तो हज़रत अलकमा रज़ियल्लाहु तआला की ज़ौजा ने प्यारे आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक मैसेज भिजवाया कि हुजूर मेरे शौहर हज़रत अलकमा का आखिरी वक्त आ गया है, आप तक ये पैगाम पहुँचाना है, वो हालत नज़ा में है, मैंने चाहा कि आपको इतला कर दूँ। सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने 3 सहाबा हज़रत अम्मार रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, बड़े अजीम सहाबी अम्मार बिन यासिर, याद रहे कि हज़रत अम्मार वो सहाबी हैं जिनकी वालिदा हज़रत सुमैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा वो हैं कि जो इस्लाम में सबसे पहली शहीद खातून हैं। हज़रत अम्मार और आपकी औलाद, इन सबको बहुत सताया गया, बहुत मारा गया। जब इस्लाम कबूल किया था इनको जंजीरों से बांधकर, रस्सियों से बांधकर बहुत तकलीफ दी जाती थी। और नबी पाक अलैहिस्सलाम इस्लाम लाने की वजह से जो इन पर बज़ालिम होते थे उसे देखकर प्यारे आका अश्कबार हो जाया करते थे। अल्लाह हज़रत अम्मार और उनकी आल के सदके हमें इस्लाम पर और ईमान पर इस्तिकामत अता फरमाए। अपने ईमान की कदर करने की हमें सलाहियत और कदर करने की तौफीक नसीब फरमाए। हज़रत अम्मार, हज़रत सुहैब और हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला, नबी पाक ने इन तीनों को भेजा कि जाओ अलकमा को जाकर कलमे की तलकीन करो। अच्छा, अब ये भी मसला समझ लें कि जब किसी का आखिरी वक्त हो, आपको फील हो रहा है कि इसमें सकरात का आलम तारी है, नज़ा का आलम तारी है, तो लोग एक मिस्टेक ये करते हैं कि मरने वाले को कहते कलमा पढ़ो, ऊंची ऊंची आवाज़ से कहते कलमा पढ़ो। ये नहीं कहना है, आपने उसके पास बैठकर खुद कलमा पढ़ना है बुलंद आवाज़ से। ये उसको नहीं कहना आप कलमा पढ़ो, क्योंकि उस वक्त वो बड़ी तकलीफ में होता है, बहुत ज़्यादा टेंशन में होता है। अगर खुदा ना खास्ता उस तकलीफ के आलम में उसके मुंह से ये निकल जाए कि मैं नहीं पढ़ता या माज़ अल्लाह मैं कलमे को नहीं मानता, तो कहीं ऐसा ना हो कि उसके खात्मा बुरा हो जाए। हम ये नहीं कहते उसका खात्मा बुरा हुआ, इसकी पूरी तफसील है कि किस आलम में कहा, किस पोजीशन में कहा। लेकिन उलमा बड़ा प्यारा तरीका बताते हैं कि आप बैठे हैं उसके पास, 2-3 अफराद बैठ जाएं और सब बुलंद आवाज से कलमा पढ़ना शुरू कर दे, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। आप दुरूद पाक पढ़ते रहें, आप कलमा पढ़ते रहें, ताकि वो सुनते रहें और अल्लाह उसको तौफीक दे दे कि उसकी ज़बान से भी कलमा अदा हो जाए। तो ये तीनों सहाबा गए। अच्छा, हज़रत अलकमा खुद भी सहाबी हैं, ठीक है ना। अब ये तीनों सहाबा गए और उन्होंने हज़रत अलकमा को कलमा शहादत की तलकीन की। अब ये तलकीन करते रहे, हज़रत अलकमा की ज़बान पर कलमा जारी नहीं हो रहा था। अब वो जानते थे कि तो सहाबी रसूल हैं। ये सहाबा आ गए प्यारे आका अलैहिस्सलाम के पास, कहा हुजूर अलकमा की ज़बान पर कलमा जारी नहीं हो रहा है। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने क्या खूबसूरत फरमाया, क्या इनके वालिदैन में से कोई जिंदा है? कहा जी या रसूल अल्लाह, इनकी वालदा हैं, काफ़ी बूढ़ी हैं और वो जिंदा हैं। क्या इनकी वालदा को पैगाम दो कि अगर आपके लिए आसानी है तो मेरे पास आ जाएं। नबी पाक ने फरमाया मेरे दरबार में आ जाएं, और अगर वो नहीं आ सकती तो घर में ठहरे, मैं खुद आ रहा हूं। सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने इस पे हमें अदब भी सिखाया बड़ों का। हालांकि नबी पाक तो सबके आका है ना, वो तो सारी उम्मत आपकी गुलाम है, मगर क्या खूबसूरत फरमाने कि अगर आसानी से आ सके तो आ जाएं, वरना मैं आपके घर आ रहा हूं। ये हमें भी सीखने को मिल रहा है कि बुजुर्गों को तकलीफ नहीं दी जाती है, बुजुर्गों का अदब किया जाता है, चाहे वो मालो दौलत में, शोहरत में, दीगर मकाम में आपसे बज़ाहिर छोटे हों। बाज़ औक़ात होता है हमारे अपने मुलाज़िम भी बड़ी उम्र के होते हैं, हमारे गरीब रिश्तेदार होते हैं वो बड़ी उम्र के होते हैं, आम मस्जिद का नमाजी होता है, कुछ भी हो जाए, अगर उसके बाल सफ़ेद हो गए हैं, आपको पता है रिवायतों में आता है अल्लाह पाक फरमाता है मुझे उस शख्स को अजाब देने में शर्म आती है, हया आती है जो इस्लाम में बूढ़ा हो गया हो। यानी बूढ़ों का एक मकाम है। हाँ, अब यहाँ बूढ़ों से भी एक बात कर लूँ कि बूढ़ों को भी ख्याल रखना चाहिए कि आपके बाल सफ़ेद हो गए फिर भी आपकी ज़बान अगर गुनाह कर रही है, आपकी आदतें दुरुस्त नहीं है तो आप दुरुस्त करें। लेकिन इन बाकी लोगों को ये सिखाया गया है कि बड़ों का अदब करे। एक हदीस पाक है जिसका मजमून है कि जो शख्स अपने बच्चों पर शफकत ना करे और अपने बड़ों का अदब ना करे वो हम में से नहीं। नबी पाक क्या फरमा रहे, वो हम में से नहीं है। प्यारे आका ने दूर कर दिया उसको अपने आप से। कुछ लोग हर वक्त बच्चों को डांटते हैं और हर वक्त बड़ों के साथ बदतमीजी करते हैं। ये बहुत बुरी आदत है। शफीक, मेहरबान, मुस्कुराने वाले बन जाओ, बच्चों से प्यार और बड़ों का अदब। और ये हमेशा याद रखें, बाअदब बानसीब, बेअदब बदनसीब। बेअदब नहीं बेअदब आपने देखे बर्बादी होता है दुनिया में भी। अच्छा, फिर जो किसी का अदब नहीं करता लोग भी उसका अदब नहीं करते। ये प्यार और अदब चीज ही ऐसी है, आप प्यार दें आपको प्यार मिलेगा,
آپ رسپیکٹ دیں, آپ کو رسپیکٹ ملے گی. لوگ کہتے ہیں میری کوئی عزت نہیں کرتا. حضرت آپ کسی کی کرتے ہیں؟ آپ کرنا تو شروع کریں نا, پھر آپ کی لوگ کرنا شروع ہو جائیں گے. آپ جناب سے گفتگو کریں, پیار سے بات کریں, ادب سے بات کریں, مدینہ مدینہ ہو جائے گا. تو اب نبی پاک نے کیا فرمایا حضرت علقمہ کی والدہ کے لیے کہ وہ آ سکتی ہیں تو آ جائیں, ورنہ میں آ رہا ہوں. حضرت علقمہ کی والدہ بھی صحابی کی والدہ تھی. انہوں نے کہا حضور آپ کیوں تشریف لائیں گے, میرا حق زیادہ ہے, میں حاضر ہوتی ہوں. وہ نبی پاک علیہ السلام کے دربار میں آ گئی. پیارے آقا علیہ السلام نے ان کی والدہ سے پوچھا, اے ام علقمہ یہ بتاؤ علقمہ کیسا ہے؟ ماں سے بیٹے کے بارے میں پوچھا. وہ کہتی حضور میرا بیٹا تو بڑا نیک ہے, نمازی ہے, روزے رکھتا ہے, صدقے خیرات دیتا ہے. میرے آقا نے فرمایا نہیں, میں نے یہ نہیں پوچھا, بتاؤ تمہارے ساتھ کیسا ہے. سمجھیے گا بات کو, روزے بھی تھے, نمازیں بھی تھی, حج و صدقے بھی تھے, اور صحابی بھی تھے. صحابی کا تو مرتبہ کتنا بڑا ہے نا. آقا نے فرمایا یہ نہیں, بتاؤ تمہارے ساتھ معاملہ کیسا ہے. کہا حضور میں اس سے ناراض ہوں. ماں نے کیا کہا؟ میں اس سے ناراض ہوں. فرمایا وجہ کیا ہے؟ کہ وہ اپنی بیوی کو زیادہ اہمیت دیتا ہے مجھ پر, بیوی کو فوقیت دیتا ہے, پریورٹی دیتا ہے مجھ پر, یعنی ماں سے زیادہ بیوی کی مان رہا ہے, ماں کو نظر انداز کر رہا ہے. اللہ اکبر. اب نبی پاک کا انداز دیکھیں. پیارے آقا علیہ السلام نے کہا اے بلال جاؤ بہت ساری لکڑیاں لے کر آؤ. تو حضرت علقمہ کی والدہ کہتی ہے حضور لکڑیاں کیوں منگا رہے ہیں؟ کہ میں نے فیصلہ کیا ہے کہ علقمہ کو لکڑیاں جلاؤں گا اور علقمہ کو اس پہ جلا دوں گا. تو ماں ہوتی ہے, ماں کا دل دکھا ہوا تھا, مگر ماں کہتی حضور اب میرے سامنے میرے بیٹے کو جلائیں گے. کہ تم ناراض رہی نا تو اس سے بڑا عذاب علقمہ کو ہونا ہے, یہ تو چھوٹا عذاب ہے, میں حدیث کا خلاصہ پیش کر رہا ہوں. تو کہتی حضور گواہ ہو جائیں, میں آپ کو گواہ بناتی ہوں, اللہ کو گواہ بناتی ہوں, فرشتوں کو گواہ بناتی ہوں, میں نے علقمہ کو معاف کر دیا. نبی پاک نے ماں سے معافی دلوانے کا انداز کیا اختیار کیا. پھر پیارے آقا نے کہا اے بلال جاؤ جا کے دیکھو علقمہ کو, جا کر پھر کلمے کی تلقین کرو. حضرت بلال جاتے ہیں, حضرت علقمہ کو کلمہ کی تلقین کرتے ہیں, حضرت علقمہ کی زبان پر کلمہ جاری ہوتا ہے اور آپ کا وہیں وصال ہو جاتا ہے. اب نبی پاک حضرت علقمہ کے جنازے پر جاتے ہیں. اب ذرا سنیے گا بات کو, جو میرا مین ٹاپک ہے آج کا. حضرت علقمہ کے جنازے پر جاتے ہیں اور وہاں جا کر کہتے ہیں, جب لوگ نماز جنازہ کے لیے صحابہ کھڑے ہیں تو آقا فرماتے ہیں اے گروہ مہاجرین و انصار. حضرت علقمہ کی قبر کے کنارے پر کھڑے ہو کر نبی پاک فرماتے ہیں, پہلے نبی پاک علیہ السلام نے جنازہ پڑھایا, تدفین ہو گئی, پیارے آقا حضرت علقمہ کی قبر کے پاس کھڑے ہو گئے اور فرمایا اے گروہ مہاجرین و انصار, جو اپنی بیوی کو اپنی ماں پر ترجیح دے اس پر اللہ عز و جل فرشتوں اور تمام لوگوں کی لعنت ہے. اللہ عز و جل اس کے نہ نفل قبول فرمائے گا نہ فرض, مگر یہ کہ وہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرے, اپنی ماں سے حسن سلوک کرے اور اس کی رضا چاہے, کیونکہ اللہ عز و جل کی رضا ماں کی رضامندی میں ہے, اللہ عز و جل کی ناراضگی ماں کی ناراضگی میں ہے. میرے پیارے اسلامی بھائیو, اس ایک واقعے سے جو درس ملتا ہے کہ ماں کا مقام کیا ہے, مرتبہ کیا ہے. یقیناً ماں ہی ہماری شادی کرواتی ہے, ماں ہی ہمارے لیے دلہن ڈھونڈ کے لاتی ہے, مگر کچھ عرصے بعد ایسا ہوتا ہے کہ ماں کو اگنور کیا جاتا ہے. ماں کا مرتبہ کم نہیں ہو گیا. میں کبھی بھی یہ نہیں کہوں گا, نہ شریعت یہ کہتی ہے کہ ماں کے کہنے پر بیوی پر ظلم کریں. ظلم کرنے کی بیوی پر بھی اجازت نہیں ہے, وہ بھی ایک خاتون ہے, وہ بھی ایک عورت ہے, آپ کے بچوں کی ماں ہے, اور وہ اپنے گھر بار کو چھوڑ کر آپ کے پاس آئی ہے. لیکن ایک بات یاد رکھنی ہے کہ میری لائف میں سب سے زیادہ اگر مجھے کسی کی خدمت کرنی ہے, خیال رکھنا ہے, تو وہ میری ماں ہے. نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک شخص آیا, ایک صحابی آئے, کہتے حضور سب سے زیادہ میرے حسن اخلاق کا حقدار کون ہے, ڈیزرو کون کرتا ہے؟ نبی پاک نے فرمایا تیری ماں. کہا حضور اس کے بعد؟ فرمایا تیری ماں. کہا حضور اس کے بعد؟ فرمایا تیری ماں. حضور اس کے بعد؟ فرمایا تیرا والد. یعنی باقی دوستوں, رشتہ داروں, پڑوسیوں کی باری تو بعد میں ہے, ٹاپ لیول پہ کون ہے؟ ماں اور والد. ہم تو جناب دوستوں پہ جان قربان, آدھی رات کو دوست کے لیے حاضر, ماں بلائے تو ٹائم نہیں ہے, ابو کہے تو موقع نہیں ہے. نہیں. اچھا علماء نے اس پر بھی بہت خوبصورت کیا بات ہے میرے آقا کی, فرمایا 3 بار تو نبی پاک نے فرمایا نا ماں, یہ ایسے نہیں فرمایا, اس کے پیچھے بھی کوئی راز ہے. والد کو 1 بار, ماں کو 3 بار. میرے آقا کا کوئی جملہ, کوئی لفظ فضول نہیں ہے نا. وہ تو سبحان اللہ کیسا دہن ہے, وہ دہن جس کی ہر بات وحی خدا, چشمہ علم و حکمت پہ لاکھوں سلام. تو فرمایا 3 بار. پتہ ہے ماں کیوں کہا ہے؟ ماں 3 تکلیفیں اٹھاتی ہے. ماں پہلے پیٹ میں بچے کو 9 مہینے پال